गर्मी का रोजा हो, असर का वुजू हो, बंदा प्यास से निढाल हो चुका हो, हजरत मुंह में बंदा पानी रख के उस पानी को गले में ना जाने दे, तो ये अमल अल्लाह को फिर कितना पसंद होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब तमामी हजरात का खैर मकदम है हमारे यूट्यूब चैनल रज़वी वॉइस पर। अभी ये थोड़ी देर पहले जो आपने एक क्लिप देखा, मिसबाह साहब का जो ये क्लिप है, बहुत वायरल क्लिप हुआ। जब से इसको उनके चैनल पर अपलोड किया गया तब से लेकर के मैं समझता हूँ अब तक जितने भी मुसलमान जो कि सोशल मीडिया का यूज़ करते हैं, उन्होंने अपने स्टेटस पर कहीं ना कहीं ज़रूर लगाया होगा, और जिन लोगों ने भी इस वीडियो को देखा वो शेयर करने पर मजबूर हो गए, क्योंकि मिसबाह साहब ने इसमें बात ही कुछ ऐसी की थी। क्योंकि हमने बहुत सारे लोगों को रमज़ान की फजीलत बयान करते हुए देखा है, हमने बहुत सारे लोगों की ज़बान से सुना है कि जो रमज़ान के रोज़े रखता है या फिर जो नफली रोज़ा रखता है, अल्लाह तबारक व तआला उसे कितना बड़ा सवाब अता करता है, कितना बड़ा इनाम अता करता है। हमने हज़ारों लोगों से सुना, लेकिन जो मिसबाह साहब ने एक बात की थी कि गर्मी का रोज़ा हो और असर का वक्त हो, यानी बिल्कुल आखिरी वक्त हो, और उसके सामने सारी चीज़ें मौजूद हो, वो खाता क्यों नहीं है, उन चीज़ों को टच क्यों नहीं करता है? इसलिए कि मेरा परवरदिगार देख रहा है। तो फिर रब तबारक व तआला कितना राज़ी होता होगा उस बंदे से, और उस बंदे को कितना जो है बड़ा इनाम अता करता होगा। हम एक हदीस से बात देखेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला के लिए जो रोज़ा रखता है, अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा के लिए जो रोज़ा रखता है, हदीस पाक इसके बारे में क्या कहती है। मैं इससे पहले 2 वीडियो में आपके सामने ये बात रख चुका हूँ कि आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो कोई बंदा ईमान के साथ, ईमान की हालत में इखलास के साथ अल्लाह की रज़ा के लिए अगर रोज़ा रखता है तो अल्लाह उसके पिछले गुनाहों को माफ़ कर देता है। लेकिन सही बुखारी की एक और हदीस आपको मिलेगी कि अल्लाह तबारक व तआला के महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, हदीस पाक है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला खुद फरमाता है कि इंसान जो भी इबादत करता है, जो भी इबादत करता है वो उसके लिए है। हालांकि मैं और आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि जो भी इबादत की जाती है वो सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के लिए की जाती है, क्योंकि इबादत के लायक, इबादत के हकदार सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला। ये बात याद रखें, हम जो भी इबादत करते हैं वो सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के लिए होती है। चाहे वो नमाज पढ़ें, चाहे वो ज़कात दें, चाहे वो हज करें, चाहे वो रमज़ान के रोज़े रखें, सारी की सारी इबादतें किसके लिए हैं? अल्लाह तबारक व तआला के लिए। लेकिन इस हदीस का रंग देखें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह खुद फरमाता है कि इंसान जो भी इबादत करता है वो उसके लिए है, और जो रोज़े रखता है, जो रोज़ा रखता है वो मेरे लिए है, और उसकी सज़ा, उसका बदला मैं खुद उसे अता करूँगा। आप अंदाज़ा लगाएं कि जो नमाज पढ़ता उसके बारे में ये बात नहीं कही गई है, जो ज़कात देता उसके बारे में ये बात नहीं कही गई है, जो हज करता है, अल्लाह का घर देखता है, अल्लाह के रसूल का घर देखता है, उसके लिए बात नहीं कही गई है। उसकी बहुत सारी और भी फजीलतें हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला फरमाता जो रोज़ा रखता है ना वो मेरे लिए है, और उसकी सज़ा, उसका बदला मैं खुद अता करूँगा। और इसी ये हदीस जो है बहुत बड़ी है। इसी हदीस का जो है आखिरी जो है आखिरी टुकड़ा हदीस का ये है कि जो रोज़ेदार है ना वो 2 मरतबा खुश होता है। रोज़ेदार 2 मरतबा खुश होगा। एक तो तब जब वो इफ्तार करता है, इफ्तार करता है यानी कि पूरे दिन वो रोज़ा रखता है, जब इफ्तार का वक्त हो जाता है उसके सामने अल्लाह की नेमतें होती हैं, फिर वो जब उनको खाता है, अल्लाह की नेमतों को खाता है या अल्लाह की नेमत उनको पीता है, तो वो कितना खुश होता है, और अल्लाह तबारक व तआला का जो है शुक्र अदा करता है। और दूसरी मरतबा कब खुश होगा? जब अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के दिन उसे उस रोज़े का बदला देगा, उस रोज़े का जब अजर देगा, उस रोज़े का जो है उसे बदला देगा, उसकी जज़ा देगा, तब जो है रोज़ेदार खुश होगा। तो हदीस पाक में आता है कि रोज़ेदार 2 मरतबा खुश होगा। एक तो तब जब वो इफ्तारी करता है, दूसरा तब जब क़यामत के दिन जो रोज़ा उसने रखा था दुनिया में उसका जब बदला अल्लाह तबारक व तआला अता करेगा। ये तो यहाँ तक बात खत्म हो जाती कि बंदा जब रोज़ा रखता है, आप इब्ने माजा को जाकर पढ़े, इब्ने माजा में एक हदीस पाक आपको मिलेगी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो कोई बंदा रोज़ेदार को इफ्तारी कराता है, जो कोई बंदा रोज़ेदार को इफ्तारी कराता है उसको भी उतना ही सवाब मिलता है जितना रोज़े रखने वाले को सवाब मिलता है। और रोज़े रखने जिसने रोज़ा रखा उसके सवाब में कोई कमी नहीं होती है, कोई कमी नहीं होती। यानी कि एक बंदा है उसने रोज़ा रखा है और एक बंदा है उसने जो है उसको इफ्तार करवाई है,
تو دونوں کو برابر ثواب ملے گا۔ اب یہ نہیں ہے کہ روزے دار کے ثواب میں سے کاٹ کر کے اس روزہ کھلانے والوں کو یا پھر جو ہے افطار کرانے والوں کو اس کا ثواب دیا جائے گا، نہیں، دونوں کو برابر دیا جائے گا۔ میرے آقا فرماتے ہیں جو ہے کسی کے جو ہے ثواب میں کمی کی نہیں جائے گی۔ تو یہ تو الگ چیز ہے کہ جو بندہ روزہ رکھتا ہے اس کا تو انعام ہے ہی، لیکن جو روزے دار کو افطاری کرواتا ہے اس کا ثواب آپ دیکھیں گے اس کے برابر، یعنی روزے دار کے برابر دیا جاتا ہے۔ یہاں چھوٹی سی ایک بات آپ کے سامنے عرض کر دیتا ہوں۔ بہت سارے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ بھئی ہم جو ہے روزہ نہیں رکھیں گے، اب ان کا کوئی جو ہے مطلب شرعی عذر بھی نہیں ہے، وہ بیمار بھی نہیں ہے، پھر بھی وہ روزہ نہیں رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ شام کو ہم جو ہے امام صاحب کو بلا کر یا کسی روزے دار کو بلا کر یا کسی فقیر کو بلا کر یا کسی اور کو بلا کر ہم روزہ کھلوا دیں گے یا افطار کروا دیں گے، ہمیں اتنا ہی ثواب ملے گا۔ نہیں، آپ کو ثواب ضرور ملے گا، لیکن جو آپ نے روزہ چھوڑا ہے نا اس کا گناہ آپ کو ضرور ملے گا، یہ بات یاد رکھیں۔ آپ کا روزہ ہے، آپ پر فرض ہے، آپ کو اس روزے کو پورا کرنا ضروری ہے۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو ہے ہم روزہ نہیں رکھیں گے، ہم کسی روزے دار کو بلا کر کے اس کو افطاری کروا دیں گے تو شاید کہ مطلب جو ہے ہمارا جو ہم نے جو روزہ چھوڑا ہے اس کی جو ہے بھرپائی ہو جائے گی، یہ کبھی نہیں ہو سکتا، یہ بات یاد رکھیں۔ میں نے اس ویڈیو کو جو سلمان مصباحی صاحب کا یہ جو ویڈیو ہے میں نے کئی مرتبہ دیکھا، آج جب یہ میرے سامنے آیا تو میں نے سوچا اس پر بات کروں، کیونکہ 2 حدیثیں بھی اس پر ہو جائے گی، آپ کو بھی پتہ چلے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود کہتا ہے کہ جو بندہ میرے لیے روزہ رکھتا ہے اس کی جزا جو ہے اس کا بدلہ ہے قیامت کے دن میں خود دوں گا، اور روزے دار 2 مرتبہ خوش ہوگا، ایک تو تب جب وہ افطاری کرتا ہے دنیا میں، اور ایک تب جب وہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے، اور قیامت کے دن جب اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جو ہے اس روزے کی سزا دے گا۔ اب سزا اس کی کئی ہے، اس کے لیے جنت میں ایک الگ سے دروازہ بنایا گیا ہے، اس کے لیے جو ہے اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، بہت ساری اس کی فضیلتیں ہیں۔ اور دوسری حدیث یہ ہے کہ جو بندہ روزے دار کو افطار کرواتا ہے، افطاری کرواتا ہے، اس کا روزہ کھلواتا ہے، اس کے لیے پانی کا انتظام کرتا ہے، اس کے لیے کھجور کا انتظام کرتا ہے، اس کے لیے کھانے کا انتظام کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس افطار کرانے والے کو بھی اتنا ہی ثواب عطا کرتا ہے جتنا وہ جو ہے روزے دار کو ثواب عطا کرتا ہے۔ تو رمضان مبارک کا مہینہ چل رہا ہے، آپ جو ہے اپنے مسجد کے امام کو یا پھر اپنے جو ہے پڑوس میں رہنے والے مسلمان بھائی کو یا مسلمان بہن کو یا پھر آپ کے آس پاس میں جتنے بھی لوگ رہ رہے ہیں جو ہے جن کی طاقت اتنی نہیں ہے کہ وہ جو ہے مہنگے پھل فروٹ جو ہے خرید کر کے لا کر کے روزہ افطار کر سکیں، اگر آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال دیا ہے تو آپ جو ہے کچھ پھل فروٹ لے کر کے ان کے گھروں تک جائیں، ان تک پہنچائیں اور ان کو جو ہے کہیں کہ دعا کریں، کیونکہ آپ کو بھی اتنا ہی ثواب ملے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو کو ثواب کے لیے شیئر ضرور کر دیں۔ آخر میں پھر سے میں ہر ویڈیو میں جس طرح سے بات جو کرتا ہوں وہی کروں گا کہ یہ ماہ رمضان چل رہا ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ اس کی جو ہے مطلب افطار کے وقت، آپ سحری کے وقت، آپ جو ہے رات میں جب سحری کے وقت آپ اٹھتے ہیں، نماز تہجد کے وقت جب آپ، تو یہ سارے کے سارے وقت جو ہے دعاؤں کے قبول ہونے کا وقت ہے، تو آپ دعا کریں، اپنے لیے دعا کریں، تمام مسلمانوں کے لیے دعا کریں، امت مسلمہ کے لیے دعا کریں، جہاں کہیں بھی دنیا میں یا دیش بھر میں جتنے مسلمان بھائی پریشان حال ہے، پروردگار ان تمام کی پریشانی کو دور فرما، تمام کے لیے دعا کریں، اور تمام کے لیے جہاں کہیں بھی جو مسلمان بھائی پریشان حال ہے، جس وجہ سے بھی پریشان ہے، پروردگار تو بہتر جانتا ہے، دلوں کے رازوں کو تو جانتا ہے، پروردگار تمام کی پریشانی کو دور فرما، اس طرح کی دعا کریں، آپ کا بھی بیڑا پار ہے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ، اور امت مسلمہ کا بھی بیڑا پار ہے۔ پروردگار ہم سب کو اہدنا الصراط المستقیم پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔